नाज़रीन, एक तरफ आईनी तरमीम है तो दूसरी तरफ SCO कॉन्फ्रेंस। सबसे ज्यादा जरूरी इस टाइम पर पाकिस्तान के लिए अपनी यकजहती दिखाना है। तो इसी टाइम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया कि हम 15 अक्टूबर ऐन उस दिन जिस दिन SCO समिट के लिए बेशुमार दर्जनों डिग्नेटरीज पाकिस्तान में मौजूद होंगे, उनके मुख्तलिफ जो हैं वो उनके साथ जो लोग आए हुए हैं वो मौजूद होंगे इस्लामाबाद में डी चौक पर जो एहतजाज की कॉल दे दी गई है। अब ये कॉल अपनी जगह पर मौजूद है और इस कॉल की वजह यह है कि हमें बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुलाकात नहीं करने दी जा रही है। क्या मुलाकात और सियासी जमात पाकिस्तान से मुकद्दम और बरतर हो सकती है? यह सवाल आज हम अपने प्रोग्राम में रखेंगे, लेकिन उससे पहले हम बढ़ेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत बाकी सारी जमातें आईनी तरमीम के हवाले से उनको रीच आउट किया गया और उसके अंदर आजम नजीर तारड़ साहब ने बताया है कि जो कमेटी के अंदर इजलास हुआ है उसके अंदर काफी तजावीज सामने आई हैं, मुख्तलिफ जमातों का उसके ऊपर क्या क्या रिस्पॉन्स रहा। आजम नजीर तारड़ साहब की जबानी सुनिए। इन राइटिंग भी जो तजावीज़ हमारी हैं, कुछ उनकी तजावीज़ थी, वो भी कमेटी के सामने रखी हैं। कल दोबारा बैठक होगी। वो सारी चीज़ें हैं जो हमने शेयर की हुई हैं ऑलरेडी और बार बॉडीज उस पर अपने कमेंट्स भी दिए। देखिए, PTI ने टाइम दिया है कि हम एग्जामिन करके दोबारा वापस आते हैं। उन्होंने आज कोई राय दी थी। हमने उन्हें बार बार कहते हैं कि आप अपनी राय दें। लीग नून ने जो अपना हमने कंसीव किया था वो सारों के सामने रखा है। मेंबर्स आप सारों के सामने हैं, वोट करना है हर किसी ने कागज को पढ़ के। जो मेंबरान पार्लियामेंट इन तजावीज़ से मुत्तफिक होंगे वो जरूर वोट कर सकते हैं और उस सूरत में 2/3 से आगे भी। इसी के साथ साथ वाज़ेह तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कह दिया कि हम ये चाह रहे हैं कि तमाम सियासी जमातें मिलकर इस तरमीम को पास करें। याद रखिए कि 18वीं तरमीम के अंदर 350 घंटों से ज्यादा डिबेट हुई थी। इस डिबेट के बाद एक मुत्तफिका तौर पर 18वीं तरमीम सामने आई थी जो कि एक बहुत मेजर तरमीम थी जिसके अंदर सूबों को हुकूक दिए गए थे, बहुत सारी चीजें डिवॉल्व हो गई थी। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का वही मौकफ है कि एक कंसेंसस डेवलप होना चाहिए। हुकूमत काफी कॉन्फिडेंट है। लॉ मिनिस्टर साहब ने बड़ा क्लियर और वाज़ेह कहा कि इसके बावजूद कि हुकूमत के पास मेंबरान पार्लियामान की जो 2/3 अक्सरियत जरूरी है आईनी तरमीम ले आने के लिए, वो नंबर्स उनके मुकम्मल हैं, मगर इसके बावजूद बाकी सियासी जमातों को ये स्पेस दे रहे हैं कि वो कंसेंसस पॉलिटिकल पार्टीज का बने। मौलाना साहब की तरफ से भी एक तजवीज़ सामने आई है कि जो 19वीं तरमीम है उसको साइड पे किया जाए, 18वीं तरमीम को फुल ऑन बहाल किया जाए और उसके बाद मामलात जो है वो आगे बढ़ सकते हैं। जरा सुने। हम ये भी तजवीज़ कर रहे हैं 19वीं तरमीम को ख़त्म किया जाए और वापस 18वीं तरमीम को बहाल किया जाए। आईनी अदालत हो या आईनी बेंच हो, ये दोनों एक दूसरे के मुतबादल हो सकते हैं और इसमें अगर हमारा तनाज़ा ख़त्म हो सकता है तो ये इतना बड़ा इशू नहीं है। कोशिश यही है कि पहले पीपल्स पार्टी और हम इत्तिफाक राय करें, फिर हम वो PTI के सामने पेश करें और वो पीपल्स पार्टी अपनी हुकूमती इत्तेहादियों के सामने पेश करें। तरतीब तकरीबन यही हुई है और इसी पे हम काम आगे बढ़ा रहे हैं। हर तरमीम पर इसी तरह से बात होती है, हर तरमीम के ऊपर यही मामला होता है, एक्सेप्ट जो मैं 18वीं तरमीम की बात कर रही थी। आज असद कैसर साहब ये फरमा रहे हैं कि हमारे लोगों पर दबाव डाला जा रहा है, उन्हें 20-20 करोड़ ऑफर किए जा रहे हैं कि तरमीम पे साथ दें। ये तकरीबन हर MNA, वहाँ आप पंजाब को तो छोड़ो, पंजाब में तो हो रहा है सब कुछ। हमारे खैबर पख्तूनख्वा के MNA ने मुझे अप्रोच किया है कि हमें दबाया भी जा रहा है, हमें पैसों की लालच भी दी जा रही है और तकरीबन 20-20 करोड़ रुपए की ऑफर भी है और मिनिस्ट्री की ऑफर भी है। एक तरफ ये तरमीम है, ये भी SCO समिट से पहले होती हुई नजर आ रही है या उसके बाद? अब 25 अक्टूबर तक का टाइम जा रहा है, यानी SCO समिट के बाद की बात कर रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन जमातें। कितनी क्या जल्दी है, आराम से इसको आगे लेकर जाया जाए। ये SCO के बाद भी हो सकता है, कोई इतना बड़ा मसला नहीं, लेकिन SCO से पहले एक अजीबो गरीब सी सूरत हाल डेवलप हो गई है। एन उस तारीख को जिस तारीख को ये कॉन्फ्रेंस होनी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर डी चौक पे पहुंचने की बात कर दी है, एहतजाज की बात कर दी है। मौलाना फजलुर रहमान साहब, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत दोनों राम करना चाहती हैं और PTI उनकी बड़ी इज्जत कर रही है, स्पेशली आजकल, वो क्या कह रहे हैं किसी भी किस्म के एहतजाज के बारे में, किसी भी किस्म के मुजाहरे के बारे में SCO कॉन्फ्रेंस के दौरान? सुने।
دل و جان سے ان کا خیر مقدم کریں گے، وہ ہمارے مہمان ہوں گے۔ اس موقع پر میں نے اسی لیے اپیل کی تھی کہ جب وہ سربراہان یہاں پر موجود ہوں، یہاں پر وہ کانفرنس کریں، تو ہمیں قومی سطح پر ایک یکجہتی کا اظہار کرنا چاہیے۔ تو ہم نے یہ بات ضرور اپوزیشن سے بھی کی ہے کہ وہ ان ایام میں کوئی مظاہرے نہ کریں، اس کا اچھا میسج نہیں جائے گا۔ اب مظاہروں کی کہانی ایک لمبی ہے۔ اس سے پہلے ہی حکومت پاکستان تحریک انصاف پر یہ الزام لگاتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کو متزلزل کرنے کے لیے اور کسی طریقے سے اس کانفرنس کو سبوٹاج کرنے کے لیے ایکٹیویٹ ہو چکی ہے۔ وہیں پاکستان تحریک انصاف کا ماضی بھی کچھ بہت زیادہ صاف شفاف نظر نہیں آتا۔ پاکستان تحریک انصاف نے 2014 کے اندر جو دھرنا دیا، اس ٹائم پر چینی صدر شی جن پنگ نے آنا تھا، اس ٹائم پر سی پیک کی سرمایہ کاری تھی۔ ابھی ریسنٹلی ملیشین پرائم منسٹر کی آمد کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف نے کال دی ہوئی تھی احتجاج کی۔ اس سے پہلے آئی ایم ایف کے شوکت ترین صاحب کا خط گیا تھا، آئی ایم ایف کا معاملہ سالو ہونے والا تھا، وہاں خط لکھنے کی کالز آڈیو سامنے آ گئی تھی۔ اب بھی آئی ایم ایف کا جو پروگرام تھا اس میں جانے سے پہلے بانی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے خط سامنے آ گیا تھا کہ پاکستان کو کسی بھی طریقے سے جب تک جمہوریت نہ بحال ہو جائے تب تک کوئی قرضہ نہ دیا جائے۔ اور اب ایس سی او سمٹ کے معاملے پہ بھی یہی کیا جا رہا ہے، ایس سی او کانفرنس کے حوالے سے۔ اب اس میں ہونے کیا جا رہا ہے؟ اسلام آباد میں 14، 15 اور 16 کو عام تعطیل دی جا چکی ہے۔ 15 اکتوبر کو احتجاج کی کال ایسے وقت کے اندر دی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جب شنگھائی تعاون تنظیم کا 23واں اجلاس 15 اور 16 اکتوبر کو ہونا ہے۔ 14، 15، 16 کو آلریڈی چھٹی دی جا چکی ہے، 14 کو مہمانوں نے آنا شروع کر دینا ہے۔ اس اجلاس کے اندر تنظیم کے 10 رکن ممالک شریک ہوں گے، منگولیا بقول مبصر شامل ہوگا، ترکمانستان کے مندوبین بطور خصوصی مہمان اجلاس میں شرکت کریں گے، چین کے وزیر اعظم ہمارے ساتھ یہاں موجود ہوں گے، روس کے وزیر اعظم اور ایران کے جو اول نائب صدر ہیں وہ بھی شریک ہوں گے۔ بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر کانفرنس میں اپنے ملک کی نمائندگی کر رہے ہوں گے۔ یہ وہی جے شنکر ہیں جن کو بیرسٹر سیف کی طرف سے دعوت دی گئی تھی، پر پاکستان تحریک انصاف نے بڑا اسٹریٹ فارورڈلی کہہ دیا کہ ہم تو اس اسٹیٹمنٹ کو اون ہی نہیں کرتے۔ افغانستان، آذربائیجان، قزاقستان، کرگزستان، تاجکستان کہ جو اور ترکمانستان اور ازبکستان کے وفود بھی شامل ہوں گے۔ 200 انٹرنیشنل میڈیا اراکین بشمول بھارتی میڈیا بھی پاکستان کے اندر موجود ہوگا۔ نہ صرف یہ، اب 2014 کی طرف چلے جائیں۔ 2014 کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد میں دھرنا دیا تھا، اس کی وجہ سے چین کے صدر کی آمد، انتہائی اہمیت کی آمد، وہ کینسل ہو گئی تھی، ڈیلے ہو گئی تھی۔ 2 اکتوبر 2024 کو ملیشیا کے وزیر اعظم کا 3 روزہ سرکاری دورہ تھا پاکستان میں، وہ دورہ کر رہے تھے اور یہاں تحریک انصاف نے 4 اکتوبر کو جو ہے وہ کال دے دی تھی اسلام آباد ڈی چوک کی۔ 7 اکتوبر کو ایس سی او کی اجلاس کو سبوتاج کرنے کے لیے بھارت نے بلوچستان کے جو دہشت گرد وہاں موجود ہیں، بلوچستان کو سبوتاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو استعمال کیا۔ استعمال کرتے ہوئے ہم نے کراچی کے ایئرپورٹ کے باہر جو سانحہ دیکھا وہ ہمارے سامنے آیا، جہاں چینی جو شہری ہیں ان کی جو وفات ہوئی وہ ہوئی۔ آج پھر بلوچستان کے علاقے کے اندر بی ایل اے نے کوئلے کے کانوں کے اندر 20 مزدوروں کو شہید کر دیا ہے۔ یہ یاد رکھیے کہ اس ایس سی او کو سبوتاج کرنے کے لیے پہلے ہی بہت سارے غیر ملکی اس ٹائم پر سرگرم ہیں۔ ایسے میں پاکستان تحریک انصاف نے کیوں 15 اکتوبر کا دن چوز کیا؟ 15، 16 کو کانفرنس ہونی ہے، 14 کو مہمانوں نے آنا شروع کرنا ہے۔ ابھی سے اسلام آباد کی سیکیورٹی ٹائٹ کر دی گئی ہے۔ تھوڑی دیر پہلے عطا تارڑ جو کہ انفارمیشن منسٹر ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ ہم کسی طریقے سے اس کو اجازت نہیں دیں گے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ایک انتشاری ٹولہ ہے۔